Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Abdul Rahman and today my topic is what is stress. So अब मैं आपको बताता चलूँगा कि स्ट्रेस होता क्या है। एक्चुअली स्ट्रेस जिसको उर्दू में कहते हैं तनाव जो है वो एक रोज़मर्रा की ज़िंदगी के दबाव का एक आम रद्द-ए-अमल है, जैसा कि फ़िक्र, खौफ, गुस्सा, उदासी और दीगर जज्बात भी तमाम आम जज्बाती रद्द-ए-अमल हैं। तनाव की जिस्मानी अलामात क्या होती हैं, आइए हम इसके बारे में आपको बताता चलते हैं। कम तवानाई, सर दर्द, सीने में दर्द, बेख्वाबी, पेट का ख़राब होना, ये तनाव के ज़िम्मे में आता है। ज़हनी तनाव के बारे में अगर हम बात करते हैं कि ज़हनी तनाव क्या होता है, तो आइए हम इसके बारे में आपको बताएं। ज़हनी तनाव के बहुत से नुकसानात हैं, जिसमें मैं आपको बताता चलता हूँ। ज़हनी तनाव को नुकसानदा जिस्मानी और जज्बाती रद्द-ए-अमल के तौर पर बयान किया जा सकता है, जो इस वक्त होता है जब बैरूनी ज़रूरियात इंफरादी वसाइल से मुमासलत रखती हैं। अब हम आपको बताएंगे कि तनाव की इक़साम क्या है। तो नाज़रीन, तनाव की 3 इक़साम होती हैं। नंबर 1 शदीद तनाव, नंबर 2 किस्तवार तनाव और नंबर 3 दायमी तनाव। तो सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे वो शदीद तनाव की अलामात के बारे में पढ़ेंगे, और इनकी अलामात के बारे में मैं आपको बताता चलूँगा कि शदीद तनाव की अलामात क्या होती हैं। शदीद तनाव अक्सर रद्द-ए-अमल की सोच की वजह से होता है। हाल ही में पेश आने वाले वाक़यात या मुस्तक़बिल करीब में मुतालबात के बारे में मनफी ख़यालात गालिब रहते हैं। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर जो है वो शदीद तनाव पैदा होता है इंसान को। अच्छा, इसमें जज्बाती तकलीफ़ हो सकती है, हट्टों में तनाव हो सकता है, तेज़ दिल की धड़कनें हो सकती हैं और ब्लड प्रेशर जैसी बीमारी भी लाहक हो सकती है। तो नाज़रीन, आपने देखा कि जो जिस्मानी तनाव या जो है इस किस्म के तनाव जो होते हैं वो उनके जो है नुकसानात होते हैं, फ़वाइद कुछ नहीं होते। तो लिहाजा कोशिश करके अपने स्ट्रेस को रिड्यूस करने की कोशिश की जाए और स्ट्रेस को अपने ऊपर ओवरकम होने ना दिया जाए। हम आगे आपको इसके बारे में भी बताएंगे कि हम स्ट्रेस को किस तरीके से हम रिड्यूस कर सकते हैं और इसको हम किस तरीके से जो है वो इसके ऊपर ओवरकम कर सकते हैं, काबू पा सकते हैं। तो अब हम आपको बताते हैं किस्तवार तनाव के बारे में। तो ये जो किस्तवार तनाव होता है ये एपिसोडिक तनाव कहलाता है। तो इसको हम आपको बताते हैं कि ये क्या होता है, इसकी क्या अलामात होती हैं किस्तवार तनाव की। वो लोग जो अक्सर शदीद तनाव का सामना करते हैं या जिनकी ज़िंदगी में तनाव के मुतवातिर मुहरकात के साथ मौजूद होती हैं, इनमें एपिसोडिक किस्तवार तनाव होता है। किस्तवार तनाव की अलामात जो हैं वो नींद का ना आना, नींद की कमी होना, गैर इरादी दुश्मनी किसी से कर लेते हैं ऐसे इस किस्म के लोग, ताल्लुकात के मसाइल इनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा होते हैं और चिड़चिड़ापन जैसी इनमें अलामात पाई जाती हैं किस्तवार तनाव वाले लोगों को। अब हम बात करेंगे दायमी तनाव, जो कि तनाव की तीसरी इक़साम है। तो दायमी तनाव के बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि दायमी तनाव जो है वो तनाव की सबसे ज़्यादा नुकसानदेह किस्म है। अगर दायमी तनाव का तवील अरसे तक इलाज ना किया जाए तो ये आपकी जिस्मानी सेहत को नुमायां तौर पर और अक्सर नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुंचा सकता है और आपकी ज़हनी सेहत को ख़राब कर सकता है और एक्सट्रीम लेवल का नुकसान आपको दे सकता है। मसलन मौत वाक़ई हो सकती है और बीमारी, कोई बहुत बड़ी बीमारी लाहक हो सकती है और रिश्तेदारी में ख़राबियाँ पैदा हो सकती हैं और इसके अलावा नौकरी से भी महरूमी आपको हासिल हो जाती है, जिनको ये दायमी तनाव होता है। तो तनाव की वजूहात को हम डिस्कस करते हैं आज, और इसके असरात के बारे में हम आपको बताएंगे कि शदीद तनाव के असरात मसलन
ٹریفک جام کی صورتحال کے اندر جو ہے وہ انسان جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ شدید تناؤ کا شکار ہو جاتا ہے اور مختلف قسم کی تھاٹس کو جو ہے نا وہ اوور کم کرتا ہے اپنے تو ایسی صورتحال کے اندر ناظرین بہت اچھا جو ہے میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طریقے سے جو ہے وہ ٹریفک جام کی صورتحال کو ہمیں ہینڈل کرنا ہے اور ہمیں اس شدید قسم کے تناؤ سے جو ہے وہ بچنا ہے۔ تو میں اپنی اگلی اپنے کچھ دیر بعد جو ہے ویڈیو کے درمیان میں آپ کو اس کے بارے میں بھی بتاؤں گا کہ ہمیں ان تینوں اقسام کے تناؤ سے کس طریقے سے مقابلہ کرنا ہے اور اپنے آپ کو ایک ریلیکس لائف کی طرف جو ہے وہ گامزن رکھنا ہے۔ اپنے شریک حیات کے ساتھ بحث کرنے سے بھی جو ہے یہ شدید تناؤ جو ہے وہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ آپ کے باس کی طرف سے تنقید پر تنقید، مستقل طور پر اگر آپ کے باس کی طرف سے آپ کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے تو بھی یہ شدید تناؤ آپ کے اوپر جو ہے وہ حاوی ہو جاتا ہے۔ ایک بظاہر ناممکن چیلنج کا سامنا کرنا، مثال کے طور پر نوکری یا کریئر سے متعلق کوئی فکر آپ کو لاحق ہو جائے تو یہ بھی شدید تناؤ کا باعث بنتی ہے۔ اچھا، اب ہم بات کرتے ہیں ایپیسوڈک یا قسطوار تناؤ کے اثرات۔ ایپیسوڈک اور قسطوار تناؤ کی کچھ علامات مندرجہ ذیل ہیں: چڑچڑاپن یا بے قابو غصہ۔ اچھا دیکھیں، قسطوار تناؤ والے جو لوگ ہوتے ہیں جن کو یہ بیماری ہوتی ہے قسطوار تناؤ کی، تو ان میں جو ہے وہ چڑچڑاپن پایا جاتا ہے یا پھر وہ ایک دم سے جو ہے نا وہ اچانک بے قابو غصہ ان کا جو ہے نا وہ ان پر سوار ہو جاتا ہے اور ان کی دل کی دھڑکنیں تیز ہونا شروع ہو جاتی ہیں، گھبراہٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ ایسے لوگوں کو سینے میں ان کے جلن کی شکایت ہمیشہ رہتی ہے اور معدے کی دیگر پریشانیاں ان کو لاحق ہوتی ہیں۔ پٹوں میں درد اور جکڑن کی شکایت ہمیشہ رہتی ہے۔ تو یہ میں آپ کو بتا رہا تھا قسطوار تناؤ کے اثرات۔ اچھا، اب میں آپ کو بتاتا ہوں دائمی تناؤ کے اثرات کیا ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر ذہنی دباؤ، اضطراب، شخصیت کی خرابی اور دل کی بیماری جیسی بیماری جو ہے وہ اس کے اثرات میں شامل ہے۔ ہائی بلڈ پریشر، دل کے دورہ جیسی بیماری بھی لاحق ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین، میرا آج اس ٹاپک کو ڈسکس کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ اسٹریس ایک ایسی بیماری ہے جو کہ انسان کو فیل نہیں ہوتا کہ وہ اسٹریس کی بیماری اس کو لاحق ہو چکی ہے اور جو ہے جو کہ اس کو آہستہ آہستہ اندر سے جو ہے نا وہ کھا رہی ہوتی ہے، کھوکھلا کر رہی ہوتی ہے۔ تو ناظرین، آج ہم اس ٹاپک کو جو ہے وہ سن کر کے ہم نے یہ تہیہ کرنا ہے کہ آئندہ ہم اسٹریس لینے سے ہر ممکن کوشش کر کے بچیں گے، جو کہ ہمارے لیے اور ہماری فیملی کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اچھا، اس کے برعکس اگر دیکھا جائے تو تناؤ کے فوائد بھی ہوتے ہیں۔ تو تناؤ کے فوائد اور نقصانات بھی ہوتے ہیں، جیسا کہ نقصانات کا ہم آلریڈی آپ کے ساتھ ذکر کر چکے ہیں۔ اب ہم جو ہے آپ کو تناؤ کے فوائد بتاتے ہیں۔ یہ علمی افعال کو بہتر بناتا ہے، تناؤ جو ہے علمی افعال کو بہتر بناتا ہے اور جو ہے اس کے بارے میں کچھ جسمانی سرگرمیاں ہیں جس سے جو ہے وہ انسان تناؤ سے بچ سکتا ہے، جس میں ہم پہلی سطح کی جو ہے وہ آپ کو سرگرمی بتائیں گے: سیلولر اور سالمیاتی تبدیلیاں، ساختی اور فعال دماغی تبدیلیاں۔ نمبر 3 کے اوپر طرز عمل اور سماجی جذباتی تبدیلیاں۔ اب بات کریں گے ہم علمی کام کرنا۔ جو لوگ علمی کام کرتے ہیں ان کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ آپ کو ایک مشکل ٹاسک کو آسانی سے حل کرنے کی صلاحیت پیدا کر دیتا ہے آپ کے اندر، کہ کسی بھی قسم کے مشکل کام کو آپ جب کرنے جاتے ہیں تو وہ آپ کو مشکل نہیں لگتا بلکہ بہت ہی آسان لگتا ہے، جبکہ وہ سیم کام دوسرے کی نظر میں انتہائی مشکل ہوتا ہے، لیکن چونکہ آپ اس قسم کے تناؤ سے گزر چکے ہوتے ہیں، شدید قسم کے تناؤ سے گزر چکے ہوتے ہیں، آپ کو پریکٹس ہوتی ہے اس قسم کی چیزوں کو ہینڈل کرنے کی، تو وہ تناؤ جو ہے وہ آپ کے لیے کوئی معنی ہی نہیں رکھتا اور جو ہے مشکل کام آپ کے لیے ایسا ہوتا ہے کہ جیسے آپ کی فنگر ٹپس پہ چیزیں ہوں، اور زندگی کی مشکل ترین حالات کو فتح کرنے میں آپ کی مدد کرتا ہے۔ یہ آپ کو اپنی
ज़िंदगी के मुख्तलिफ मंजरनामों में कामयाब होने की तरगीब देता है। ये दिमागी ताकत को बढ़ाने में मदद करता है। जितना स्ट्रेस सिचुएशन से आप गुजरेंगे उतनी आपकी दिमागी सलाहियत जो है वो बढ़ती है और एक आपका इम्यून सिस्टम जो है वो स्ट्रॉन्ग होता है और आप किसी बड़े से बड़ी मुश्किल को जो है वो निहायत आसानी के साथ आप जो है ना उसको हैंडल कर लेते हैं। अब हम बात करते हैं तनाव के नुकसानात की। तो जनाब, तनाव के नुकसानात जो हैं वो अब हम आपको बताएंगे। तनाव एक फ़र्द के लिए बहुत से तरीक़ों से नुकसानदेह हो सकता है, लेकिन मैंने इन्हें दो हिस्सों में तकसीम किया। नंबर 1 जिस्मानी असरात, नंबर 2 जज्बाती और नफ्सियाती असरात। तो सबसे पहले मैं आपको जिस्मानी असरात के बारे में बताता हूँ। जिन लोगों को जिस्मानी असरात के एतबार से ये तनाव नुकसान पहुँचाता है तो वो किन शक्लों में नुकसान पहुँचाता है। मसलन बाल गिरने का सबब बन जाता है, सही है। नंबर 2 जो है आपके दिमाग के भूख के सिग्नल्स को नुकसान पहुँचाता है। और अब हम बात करते हैं जज्बाती और नफ्सियाती असर की, कि जज्बाती और नफ्सियाती असर आपको किस तरीके से ये पड़ता है। नंबर 1 आपके मुदाफ़ती निज़ाम को नुकसान पहुंचा सकता है। नंबर 2 आपकी याददाश्त की ताकत को कम कर सकता है। नंबर 3 छोटी चीज़ों को वसी बना सकता है आपके सामने, यानी कि छोटे छोटे टास्क जो है वो आपकी कैपेबिलिटी जो है वो मतलब इस तरीके से रुइन हो जाती है कि आप जो है वो छोटे छोटे टास्क आपको ऐसा लगते हैं कि जैसे कोई पहाड़ हो। तो हार मानना और ताख़ीर करना भी जो है वो इस किस्म के जो है वो जज्बाती और नफ्सियाती असरात के अंदर शामिल है। मसलन इंसान जो है वो जल्द हार मान लेता है और कामों के अंदर वो ताख़ीर करना शुरू कर देता है। तो मकसद आप जब जज्बाती और नफ्सियाती असरात की तरफ से जब आपके ऊपर इम्पेक्ट आता है तो इस किस्म की कैफियत आपके ऊपर जो है वो आती है कि आप जो है वो हार मान जाते हैं, ताख़ीर करना शुरू कर देते हैं। कम खुद एतमादी, इज़्तिराब और अफसरदगी के अंदर जो है वो एक इंसान की जो खुद एतमादी होती है वो उसके अंदर जो है वो कम हो जाती है। तवज्जो का मरकज़ करना मुश्किल हो जाता है। आप यानी कि किसी भी चीज़ के ऊपर तवज्जो नहीं कर सकते। हर वक्त थका हुआ रहना, जज्बाती तौर पर सोहा हुआ, यानी कि जज्बाती तौर पर भी जो है वो इंसान जो है वो मकसद ऐसे ही हो जाता है, बिल्कुल जैसे सो गया हो। अच्छा, तनाव पर काबू पाने का तरीका। अब जैसा कि मैं आपसे पहले शुरुआत में वीडियो के आपसे जिक्र कर चुका था कि मैं आपको वो तरीके बताऊंगा जिस तरीके से आप जो है वो तनाव पर काबू पा सकते हैं। तो अब हम आपको बताते हैं, ठीक है। हम अपने आज के मॉड्यूल में तनाव के बारे में बहुत सी चीज़ें समझ चुके हैं, जैसे कि वर्जिश हासिल करना। वर्जिश जो है वो आपको बहुत हेल्प करती है, यानी कि एक्सरसाइज आप डेली बेसिस के ऊपर करें। कम से कम 1 घंटा जो है वो वॉकिंग आपके लिए ज़रूरी है, जिससे आप जो है वो तनाव से बच सकते हैं और आप अपने दिमाग को इस काबिल कर लेते हैं कि आप किसी भी बड़ी मुश्किल का आसानी से जो है वो मुकाबला कर सकते हैं। समाजी रवाबित रखें आप। समाजी रवाबित से जो है वो आपको हेल्प हो सकती है कि आप अपनी प्रॉब्लम्स को लोगों से डिस्कस करें और फिर जो है वो उसके सॉल्यूशंस वो आपको मिलते जाएंगे। अच्छा, तफरीह और आरामगाह का वक्त मीन्स कि आप किसी जगह पे जाके तफरीह के पॉइंट्स पे जाके आप अपना थोड़ा टाइम स्पेंड करें, जिससे जो है वो आपका जो तनाव है वो जो है वो कम होता जाएगा और अपने माइंड को जो है वो आप डाइवर्ट कर सकते हैं। किसी भी प्रॉब्लम्स को भुलाने की कोशिश करें और जो है अपनी ज़िंदगी को आसान करने की कोशिश करें। सेहत बख्श ग़िज़ा खाएं, ठीक है। तो सेहत बख्श ग़िज़ा के अंदर ऐसी ग़िज़ा आप खाएं जो आपको नुकसान नहीं देती, और जो ग़िज़ाएँ आपको नुकसान देती हैं उनको आप छोड़ दें, ना खाएं। मसाइल हमेशा मौजूद रहेंगे। तनाव के ख़िलाफ़ लड़ने की सबसे बड़ी सलाहियत एक सोच को दूसरे पर मुंतखब करना है। मसाइल तो देखें ज़िंदगी के अंदर हम तमाम लोग ज़िंदगी में कोई ना कोई मसाइल हैं, लेकिन इन मसाइल को हम किस तरीके से ऑल्टरनेट कर सकते हैं किसी और चीज़ से और इसका हम निकाल सकते हैं, इसके ऊपर जो है हमें सोचना चाहिए, ताकि जो है वो हम अपनी ज़िंदगी के अंदर कम से कम मसाइल को जो है ना वो मकसद रखें।
زیادہ تر مسائل کو ہم حل کر لیں جلد از جلد۔ اس کی بہت اچھی ایگزامپل میں نے جو ہے وہ آپ کو دینا چاہوں گا کہ جو تناؤ ہے یا جو اسٹریس ہے اس کی ایگزامپل میں آپ کو ایک واٹر کے گلاس سے دیتا ہوں کہ انسان جتنی دیر اس گلاس کو اپنے ہاتھ میں ہولڈ رکھے گا تو مینس کہ اس کے ہاتھ میں جو ہے وہ ایک سڈن ٹائم کے بعد جو ہے وہ پین شروع ہونا شروع ہو جائے گا، درد ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو یہ جو شدید اسٹریس کی جو ایگزامپل ہے وہ یہ سب سے اچھی ایگزامپل ہے کہ آپ جو ہے اگر آپ کے ہاتھ میں کوئی گلاس ہے واٹر سے پیور، تو اس گلاس کو آپ جتنی دیر تک آپ ہولڈ رکھیں گے تو وہ آپ کے ہاتھ میں آہستہ آہستہ جو ہے وہ پین کرنا شروع کر دے گا، ٹھیک ہے۔ تو بہتر طریقہ کیا ہے کہ اس گلاس کو اپنے ہاتھ میں ہولڈ رکھنا یا اس گلاس کو اٹھا کر کسی جگہ پر رکھ دیں تاکہ اپنا ہاتھ ریلیکس ہو جائے۔ تو ناظرین، میں آپ کو یہ بہت اچھا مشورہ دیتا ہوں کہ سب سے بہتر مشورہ یہ ہے کہ آپ کسی بھی پریشان کن گفتگو کو سننے کے بعد اس گفتگو کو اپنے ذہن سے ریموو کرنے کی کوشش کریں اور اس جو ہے میموری کو جو ہے وہ اپنے ذہن سے نکال دیں۔ تو سب سے بہتر طریقہ یہ ہے۔ دیکھیں، اسٹریس ایک ایسی بیماری ہے جو ایک عام ہو چکی ہے، کامن ہو چکی ہے، اور یہ پوری ورلڈ وائڈ ہے، ٹھیک ہے۔ آپ دنیا کے کسی بھی حصے میں چلے جائیں تو یہ اسٹریس جیسی بیماری جو ہے وہ آپ کو لازمی ملے گی، اور اس میں سب سے زیادہ جو اسٹریس کا شکار ہوتی ہیں وہ خواتین ہوتی ہیں، چونکہ ان کی میموری جو ہے وہ بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے، ان میں بھولنے کی صلاحیت جو ہے وہ بہت کم ہوتی ہے، جبکہ خواتین کے مقابلے میں مردوں میں جو ہے وہ یہ اسٹریس والا جو ہے آپشن تھوڑا کم ہوتا ہے، چونکہ مرد حضرات جو ہے وہ اسٹریس کو بلا دیتے ہیں۔ تو آئیے ہم اس کے بارے میں جو ہے وہ اچھا خاصا پڑھ چکے ہیں، تو اب میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جو نالج میں نے آپ سے شیئر کی ہے اس نالج کو جو ہے وہ آپ مزید آگے جو ہے وہ شیئر کریں لوگوں میں، ان کو اس بات کی اویئرنیس دیں، جو کہ ایک بڑا المیہ ہے اس پورے پاکستان کا نہیں، اس دنیا کا یہ المیہ ہے کہ لوگ زیادہ تر اسٹریس کے اندر موجود ہیں، سوسائڈ کی طرف جا رہے ہیں، خودکشیاں کر رہے ہیں، ماحول سے پریشان ہیں، اور وہ حالات سے لڑنے کی ان کے اندر صلاحیت کم ہو گئی ہے۔ تو میں نے یہ سوچا کہ اس ویڈیو کو میں بناؤں اور آپ لوگوں سے شیئر کروں تاکہ ہم جو ہے حالات سے لڑنے کی صلاحیت ہمارے اندر پیدا ہو جائے اور ہم جو ہے وہ بھولنے کی صلاحیت رکھیں۔ تو ونس اگین آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، تھینک یو، جزاک اللہ۔ اچھا، سب سے اہم بات وہ یہ ہے کہ آپ اس میرے میسیج کو جو ہے وہ پوری دنیا میں جو جہاں تک جس کی اپروچ ہے وہ اس میسیج کو فارورڈ کرے تاکہ لوگوں میں یہ پرابلم جو ہے وہ ریڈیوس ہو سکے۔ تو برائے کرم میرے چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں، اور آنے والی مزید ویڈیو کے لیے جو بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ تو انشاءاللہ میں اس سے اور بہترین ویڈیوز جو ہے وہ آپ سے شیئر کروں گا بہت جلد۔ تو تھینک یو ونس اگین، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ، السلام علیکم۔